बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। जरावाला वाक़े में मुतासरा चर्च मसीही रिहाइश गाहों की मुफस्सल रिपोर्ट तलब। वजारत मजहबी अमूर और अक़लियती अमूर ने डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद से रिपोर्ट मांग ली। 3 रोज़े मुफस्सल रिपोर्ट अरसाल करने के अहकामात जारी कर दिए गए। आपको इस खबर से अपडेट कर रहे हैं। जरावाला वाक़े में मुतासरा चर्चेस मसीही रिहाइश गाहों की मुफस्सल रिपोर्ट तलब। वजारत मजहबी अमूर और अक़लियती अमूर ने डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद से रिपोर्ट मांग ली है। 3 रोज़ में मुफस्सल रिपोर्ट अरसाल करने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इमरान असलम से। इमरान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, जरावाला वाक़या में मुतासरा चर्चेस और मसीही कॉलोनियों में जितनी भी आबादी मुतासर हुई, इसी हवाले से वजारत मजहबी अमूर और अक़लियती अमूर की जानब से डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद से मुफस्सल रिपोर्ट मांगी गई है। वजारत मजहबी अमूर और अक़लियती अमूर की जानब से जो है वो डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को मरासला जारी किया गया है। मरासले में हदायत जारी की गई हैं कि जरावाला वाक़या में मुतासरा चर्चेस और मुतासरा ईसाई कॉलोनीज़ के हवाले से तमाम तर रिपोर्ट मुहस्सर की जाए। कितने मुतासरा चर्चेस की जो है वो मुतासरा हुए हैं और इसी तरह कितनी जो है मसीही कॉलोनीज़ जो है उन जलाओ गिराव के वाक़यात में मुतासर हुई हैं। तमाम तर रिपोर्ट जो है वो वजारत मजहबी अमूर पंजाब को इरसाल करने के काम जारी किए गए हैं। 3 दिन के अंदर जो है वो डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद तमाम तर रिपोर्ट जो है वजारत मजहबी अमूर को इरसाल करने के पाबंद होंगे। और इसी हवाले से साथ साथ ये भी हदायत जारी की गई हैं कि कितने मुतासरा चर्चेस की बहाली पर काम हो चुका है। तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। फैसलाबाद जिला काउंसिल हॉल में गांव देहात अब चमकेंगे सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में रेवेन्यू डिपार्टमेंट, जिला इंतजामिया, लोकल गवर्नमेंट और जिला काउंसिल हुक्काम ने शिरकत की। गांव की सफाई के हवाले से स्पेशल प्लान तश्कील दिया गया है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। फैसलाबाद जिला काउंसिल हॉल में गांव देहात अब चमकेंगे सेमिनार का इनेकाद किया गया है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल रहमान, अपडेट कीजिएगा। क्या बात करें यहाँ पर देहातों के हवाले से, तो ये बड़ी एक अच्छी खबर है कि वज़ीर आला पंजाब का जो प्रोग्राम था कि अब देहात चमकेंगे, तो इस सिलसिले में आज बाकायदा तौर पर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में मीटिंग का इनेकाद किया गया, जहाँ पर ऐसे ही सदर भी मौजूद थे, वहाँ पर जो है वो ADLG भी मौजूद थे। और फैसला किया गया कि गांव देहात में सैनिटेशन के हवाले से कमेटियाँ बनाई जाएंगी जो कि अपने तौर पर फंड्स का इकट्ठा करेंगी। फिर वहाँ से रक्शे लगवाए जाएंगे जो कि वहाँ से जितने भी सीवरेज या जितने भी गार्बेज, जितना भी कूड़ा होगा वो तमाम उठा के गाँव से बाहर ऐसी जगहों पे मुंतकिल किया जाएगा जहाँ पर WMC की जानब से या दूसरे जो इदारों की जानब से वहाँ पर बाकायदा तौर पर बनाए जाएंगे जहाँ पर कूड़ा कलेक्ट किया जाएगा। कूड़ा कलेक्शन सेंटर होंगे। गांव देहात के लोग अपने ही फंड डालकर एक बाकायदा तौर पर कमेटी बनाएंगे, उस कमेटी के ज़रिए अपने तमाम मामलात हल कर लेंगे। तो ये एक बड़ी अहम पेशरफ्त कही जा रही है, बड़ी अहम अचीवमेंट कही जा रही है कि इसमें। अब्दुल रहमान हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जिला इंतजामिया रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की नाअहली GTS बस स्टैंड पर खवातीन के लिए बनाई गई इंतजार गाह को ताले लग गए। मुसाफिर खवातीन बाहर इंतजार करने पर मजबूर। GTS बस स्टैंड पर खवातीन मुसाफिरों के लिए इंतजार गाह बनाई गई थी। आपको इस खबर के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। फैसलाबाद में जिला इंतजामिया रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की अदम तवज्जो। GTS बस स्टैंड पर खवातीन के लिए बनाई गई इंतजार गाह को ताले लग गए। मुसाफिर खवातीन इंतजार गाह के बाहर बैठने पर मजबूर। GTS बस स्टैंड पर खवातीन मुसाफिरों के लिए इंतजार गाह बनाई गई थी। सुपीरियर कॉलेज जंग में महफिल मुशायरे की सदारत नदीम भाभा और निजामत सैयद इनाम शाह ने की। मुशायरे में मुल्क भर से मशहूर शुरा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। DC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के शोबा आर्ट एंड डिज़ाइन में टेक्सटाइल डिज़ाइन का डिस्प्ले, तलबा ने शानदार प्रोजेक्ट्स पर काम पेश किया। सुपरवाइजर तहमीना अफजल, फ़हीम तुफैल और दीगर असातिज़ा ने विजिट किया। इसी पर बात करते हैं जहांगीर अशरफ से। जहांगीर, अपडेट कीजिएगा। जी, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में टेक्सटाइल डिज़ाइन के तलबा का फाइनल प्रोजेक्ट डिस्प्ले लगाया गया है जिसमें मुख्तलिफ नौइयत का मुनफरिद काम देखने में नज़र आ रहा है। क्या इनोवेशन है इसमें ऐड ऑन किया आपने? मेरा टॉपिक जो है मदर डिवोशन है। मैंने अपनी मामा से इंस्पायर होकर ये काम चूज़ किया है और मैं जब भी वो किसी फैब्रिक पे काम करती थी वो मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर करता था और मैं भी इस काम को आगे लेके आई हूँ और उन्हीं की वजह से मैंने टेक्सटाइल फील्ड चूज़ की है क्योंकि मैं चाहती थी कि मैं मॉडर्न टेक्सटाइल को समझ सकूँ। मेरा टॉपिक है डिस्ट्रैक्टेड माइंड। ये एक ऐसे पर्सन की थॉट्स हैं जो एक पॉइंट पे फोकस नहीं कर पा रहा होता और फिर मैंने इंस्पिरेशन ली है अपनी अमर बेल से जो कि बहुत टैंगल्ड फॉर्म होती है, उसमें भी हम एक पॉइंट पे फोकस नहीं कर सकते। क्या इनोवेशन है, क्या आइडिया है और किस थीम पर काम किया आपने?
मेरा टॉपिक है ऑप्टिकल इल्यूजन। मैंने वीविंग के साथ इल्यूजन क्रिएट किया है और अंदर लाइट्स लगवा के शो करवाना चाहा है कि एक इल्यूजन में ऐसा होता है, एब्स्ट्रैक्ट काम होता है जिससे आप देख के लगता है कि रियल है लेकिन इट्स नॉट अ रियल थिंग। तो मैंने अंदर लाइट्स लगवा के और शाइनिंग रिबन यूज़ करके अपने काम को शो करवाया है। के तौर पर बच्चों का काम जो है वो काबिल तारीफ है। साजा की तरफ से, ज्यूरी की तरफ से उनकी जो काविशें हैं, उनकी कोशिशें हैं। जहांगीर अशरफ हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। बढ़ती महंगाई ने लोगों की जिंदगियां मुश्किल बना दी। अक्षय खुरोनोश और बिजली के बिलों में इजाफा, टैक्सेस के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज, बिजली के बिल जमा कराना चैलेंज बन गया। बढ़ती महंगाई ने गरीब तबके की कमर तोड़कर रख दी। कभी अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफा तो कभी बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस। शहरी परेशानी में मुब्तला हो गए। बोले आम मार्केट में चीनी 160 रुपए किलो तक जा पहुंची है। जिले इंतजामिया ने प्राइस कंट्रोल कमेटियों को फाल नहीं किया। दुकानदारों ने भी खुद साख्ता महंगाई कर रखी है। एक मजदूर जो है, आप अंदाजा लगा लें कि 700 अगर उसकी दिहाड़ी है तो वो घी किस हिसाब से खरीदेगा, चीनी, सालन जो है, सब्जी किस हिसाब से खरीदेगा। मटर मार्केट में, मंडी में है 45 रुपए किलो, हमारे मार्केट में 130 रुपए बिक रहे हैं। तो कोई पूछ नहीं रहा। मटर और प्याज और ये लहसुन है, ये बेसिक चीज है सालन के लिए। इसके रेट आप देख लें कहाँ होगा। तो वो 700 रुपए में बेचारा क्या करेगा, खुदकशी करेगा या फिर जाके किसी अफसर का गला घोटेगा। दूसरी जानिब बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस ने भी आवाम की मुश्किलात में इजाफा कर दिया। शहरी कहते हैं इस महंगाई में बंदा क्या करे, खाने पीने का खर्च पूरा करे या बिल अदा करे। हर चीज ही महंगाई होगी। रोटियां बच्चों खिलानी मुश्किल होगी। 2 टाइम खिला रहे हैं, 3 टाइम खिला रहे हैं। एक मजदूर बंदा कमा रहा है तो पढ़न बच्चों पढ़ावे, रोटी खावे कि बिल भरावे। इन्ने क तंग आ गए ना, ऐसे हुकूमत को खत्म होना चाहिए। सब्जियां, दालां, हर चीज महंगाई ज्यादा कर दी। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗੈਸ ਦਾ ਬਿੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਭਰ ਸਕਦੇ। ਗੈਸ ਦਾ ਅੱਗੇ 2-2.5-300 ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ 2-3 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਆਉਂਦਾ। ਬਿੱਲ ਕਿੱਥੋਂ ਭਰੀਏ? ਬੱਚੇ ਪਾਲੀਏ ਜਾਂ ਦਵਾਈ ਲਈਏ, बीमार बंदा में की करिए। शहरी कहते हैं हुकूमत हमारे हाल पर रहम करे। बढ़ती महंगाई को कंट्रोल करने के लिए फौरी इकदाम किए जाएं। कैमरामैन अली अब्बास के साथ वसीम अजीज, CT41 जंग। फैसलाबाद में मरीजों की मुश्किलात कम ना हो सकी। एलाइड अस्पताल 2 में 15 प्रिंटर खराब, ऑनलाइन सिस्टम मुतासर। अस्पताल अमला मरीजों को मैनुअल पर्ची देने लगा। मरीज पर्ची ताखीर से मिलने पर इंतजार की सूली पर लटकने लगे। अलाइड अस्पताल 2 फैसलाबाद की शोबा बैरूनी, अंदरूनी और इमरजेंसी के प्रिंटर खराब हैं। ड्यूटी पर मौजूद अमला पहले मरीज का कंप्यूटर में इंदराज और बाद मैनुअल तरीके से पर्ची देने लगा। मरीज पर्ची ताहीर से मिलने पर इंतजार की सूली पर लटकने लगे। MS अलाइड अस्पताल 2 डॉक्टर जफर इकबाल कहते हैं प्रिंटर ठीक कराने के लिए मुतलका कंपनी को टेंडर किया था मगर उन्होंने हिस्सा नहीं लिया। दोबारा टेंडर जारी कर रहे हैं। जी, इस सिलसिले में हमने सर्विस प्रोवाइडर से रब्ता कर लिया है और कुछ इंक जरा डिम चल रही थी, इंशाल्लाह 1-2 दिनों में ठीक हो जाएंगे। डॉक्टर जफर इकबाल का मजीद कहना था 3 प्रिंटर नए खरीदे हैं, खराब भी जल्द ठीक होंगे। तमाम वार्ड्स में प्रिंटर के जरिए ऑनलाइन निजाम चला रहे हैं। प्रिंटर ओवरलोड होने के बायस खराब हुए। प्रिंटर हमने नए भी परचेज किए हैं। मल्टीपल जगह पे हमारे प्रिंटर इस्तेमाल हो रहे हैं। एक्सरे में इस्तेमाल हो रहे हैं, OPD में इस्तेमाल हो रहे हैं, इसके अलावा इमरजेंसी में इस्तेमाल हो रहे हैं। नए भी 3-4 हमने खरीदे हैं और 7-8 यहाँ काउंटर हैं। अलाइड अस्पताल 2 में इस वक्त 35 प्रिंटर फाल हैं जिससे ऑनलाइन निजाम चलाया जा रहा है। कैमरामैन जुनैद के साथ साजादार हुसैन, CT41 फैसलाबाद। CEO हेल्थ ऑफिस जंग में मीटिंग। महकमा सेहत जंग का हफ्ता आगाही मुहिम चलाने का फैसला। हफ्ता आगाही में मां के दूध की अफादियत बारे आगाही दी जाएगी। मजीद तफसीलात जानते हैं वसीम अजीज से। वसीम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, बच्चों में माँ के दूध की अफादियत के हवाले से जो है वो हफ्ता आगाही मुहिम चलाने का फ़ैसला किया गया है। महकमा सेहत जंग की जानिब से जो है वो इस बारे में आगाही मांग को आगाही दी जाएगी। मेरे साथ CEO हेल्थ मौजूद है, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, बड़ा अच्छा फ़ैसला किया गया है, क्या क्या इसमें जो है वो स्टेप लिए जाएंगे? जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुकूमत पंजाब के हिदायत के मुताबिक ये मंडे से पूरा हफ्ते के लिए एक आगाही मुहिम का इफ्तिताह किया जा रहा है। ये आगाही बेसिकली माँओं को अपने बच्चों को माँ का दूध पिलाने के लिए है। इसमें माँ के दूध की अफादियत, बच्चों की सेहत और उनके बारे में मुकम्मल पूरे हफ्ते तक आगाही दी जाएगी और तमाम हेल्थ फैसिलिटीज़ में इसके लिए आगाही दी जाएगी। इसके सिलसिले में हमारी तमाम हेल्थ वर्कर्स भी घर घर जाके लोगों को इसकी अहमियत का बताएंगी और डेफिनेटली ये एक बच्चों के लिए बहुत मौसर ग़िज़ा है माँ का दूध। और पहले 6 महीने तक तो सिर्फ माँ का दूध ही बच्चों को पिलाना चाहिए और माँ का दूध 2 साल तक बच्चे को पिलाना चाहिए। इससे बच्चे की सेहत पे बहुत अच्छे असरात पड़ते हैं और ये एक नेचुरल एंटीबायोटिक भी है। तो इसी सिलसिले में हमने एक मुहिम का आगाज़ मंडे से कर रहे हैं जिसका इफ्तिताह इंशाल्लाह हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब करेंगे
تو یہ اس سلسلے میں جی بالکل، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہفتہ آگاہی مہم کا جو ہے وہ آغاز سوموار سے کیا جائے گا، اور اس کے بارے میں جو ہے وہ ایک سیمینار اور مزید میں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ کریسن کمپلیکس میں آل پنجاب شہید بے نظیر بھٹو فلائنگ ٹینس چیمپئن شپ جاری۔ چیمپئن شپ میں پیپلز پارٹی کے عہدیداران نے بھی شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں علی رضا سے۔ علی، آگاہ کیجیے گا۔ آل پنجاب فلائنگ ٹینس چیمپئن شپ کے مقابلے جو ہے وہ کریسن کمپلیکس میں جاری ہے، جس میں کھلاڑیوں کی کثیر تعداد نے جو ہے وہ شرکت کی ہے، وہ اپنے جوہر دکھا رہے ہیں اور تگڑے میچ جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ پہلے ارشد جٹ صاحب سے بات کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ہی کوشش کی ہے کہ نوجوانوں کو آگے لایا جائے اور نوجوانوں کی صحت کا خیال رکھا جائے۔ ہماری محترمہ جب بھی کبھی جا رہی ہوتی تو ان کو پتہ چلتا کہ ادھر میچ ہو رہے ہیں، تو ادھر جا کے جو نوجوان ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرتی اور میچ بھی دیکھتی۔ تو ہم اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے جتنے بھی نوجوان ہیں وہ کھیل کود میں حصہ لیں اور پاکستان کے اچھے شہری بنیں۔ سب سے پہلے چوہدری ارشد جٹ صاحب اور میڈم ناصرہ کفیل، جنہوں نے اس کا اہتمام کیا اور محترمہ بے نظیر کے نام سے اس کو منسوب کیا اور کھیلوں کے میدان میں ایک اچھا اقدام کیا۔ اختتام میں نوجوانوں کے لیے جو مواقع فراہم کیے گئے، اس کھیل کے میدان میں نوجوان اگر آتے ہیں تو یہیں سے ہماری سیاست بھی چلتی ہے، یہیں سے ہماری لوگ جو ہے کامیاب ہونے کے بعد ہمارے اسمبلیوں میں پہنچتے ہیں، ان کی ایک تیاری ہوتی ہے اور ملکی گیموں کے جو بڑی بڑی ٹیمیں اس کے اندر یہ شامل ہوتے ہیں، ان شامل ہونے کے بعد ملک کا ایک نام روشن کرتے ہیں۔ ہم نے یہ سوچا کہ مہنگائی، غربت اور ٹینشن کے اس دور میں نوجوان نسل کو ٹینشن فری کرنے کے لیے کوئی ہیلدی ایکٹیویٹی کا انتظام کیا جائے۔ اس کے لیے ہم نے یہ میلے کو منعقد کیا، جس میں پیپلز پارٹی کے عہدیداران نے، سٹی 41 نے اور میڈم ناصرہ کفیل نے، ارشد جٹ صاحب نے بہت تعاون کیا ہمارے ساتھ، جس کے تعاون کی وجہ سے ہم نے یہ ہرا بھرا میلہ سجانے میں ہم کامیاب ہوئے۔ جس کی طریقے سے کمپلیکس میں اس وقت حوصلہ افزائی کے لیے پیپلز پارٹی کے عہدیدار علی رضا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ چنیوٹ پنڈی بھٹیا روڈ کی تعمیر و مرمت کا پہلا مرحلہ مکمل۔ 1 ارب 40 کروڑ کے منصوبے سے روڈ پر کام کرنے کی پہلی لیہ تیار، گاڑیوں کی آمد و رفت شروع، شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ چنیوٹ پنڈی بٹیا روڈ عرصہ دراز سے خستہ حالی کا شکار تھا۔ آئے روز حادثات میں اموات کی وجہ سے سول سوسائٹی اور میڈیا نے کئی بار اس مسئلہ کو اجاگر کیا، جس کے بعد پنجاب حکومت نے روڈ کی تعمیر و مرمت کی منظوری دی۔ منصوبے کی کل لاگت 1 ارب 40 کروڑ روپے ہے، جس میں سے اب تک 88 کروڑ کے فنڈز ریلیز ہو چکے ہیں۔ پہلے مرحلے میں روڈ پر کارپیٹ کی پہلی لیئر ڈال دی گئی ہے۔ کارپیٹنگ ہونے سے سڑک قابل استعمال ہو گئی، شہریوں نے بھی روڈ بننے پر سکھ کا سانس لیا۔ ماشاءاللہ حکومت والوں نے اچھا کام کیا ہے اور آنے جانے میں آسانی ہو رہی تھی۔ پہلے ہم تکلیف میں بھی بہت تھے، بائک کا نقصان ہوتا تھا، لوگوں کا نقصان ہوتا تھا، حادثے ہوتے تھے، جس وجہ سے اب ماشاءاللہ انہوں نے کام اچھا کیا ہے۔ دوسرے مرحلے میں روڈ پر دوسری اور تیسری کارپیٹ لیئر ڈالی جائے گی، جس سے سڑک کی مضبوطی اور ہیوی ٹریفک کی آمد و رفت میں آسانی ہوگی۔ کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کا ڈسٹرکٹ پریس کلب کا دورہ۔ صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب شاہد محمود چودھری، جنرل سیکرٹری غلام مرتضی ہیرو نے استقبال کیا۔ چیئرمین پروفیشنل میڈیا گروپ اللہ رکھا چودھری، سابق صدر سرور علی چودھری سمیت دیگر عہدیداروں کی بھی شرکت۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کہ ضلع چنیوٹ میں جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے صحافیوں کے کندھے سے کندھا ملا کر اقدامات کریں گے۔ آپ کو اس خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چنیوٹ عبداللہ احمد کا ڈسٹرکٹ پریس کلب کا دورہ۔ صدر پریس کلب شاہد محمود چودھری، جنرل سیکرٹری غلام مرتضی ہیرو موجود۔ چیئرمین پروفیشنل میڈیا گروپ اللہ رکھا چودھری بھی موجود تھے۔ سابق صدر سرور علی چودھری سمیت دیگر عہدیداروں کی بھی شرکت۔ صحافیوں کے شہر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف گھیرا تنگ کرنے سے متعلق گفتگو۔ جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے صحافیوں کے ساتھ مل کر اقدامات کریں گے۔ فیصل آباد الائیڈ ہسپتال 2 میں پارکنگ کے بڑھتے مسائل اور فیس زیادہ وصول کرنے پر ایم ایس ڈاکٹر ظفر اقبال کا نوٹس۔ ہسپتال کی پارکنگ کا ٹھیکہ فیصل آباد پارکنگ کمپنی کو دینے کا فیصلہ۔ ایم ایس ڈاکٹر ظفر علی کا کہنا ہے کہ پارکنگ فیس کے حوالے سے شہریوں کی شکایات موصول ہو رہی تھیں، جس پر ایکشن لیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ارسلان درانی سے۔ ارسلان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، الائیڈ ہسپتال 2 میں پارکنگ کے مسائل کے حوالے سے اور پارکنگ پر جو شکایات آ رہی تھی شہریوں کی جانب سے، اس پر ایم ایس الائیڈ ہسپتال 2 ڈاکٹر ظفر اقبال نے نوٹس لیا ہے اور اس کے حوالے سے اقدامات بھی کیے ہیں۔ وہ کیا اقدامات کیے گئے ہیں، میرے ساتھ موجود، ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا کیا اقدامات کیے گئے ہیں اور کیا مسائل اور شکایات جو ہے آپ کی طرف آ رہی تھی اس حوالے سے؟ السلام علیکم۔ اس سلسلے میں اوور چارجنگ کے حوالے سے ملٹیپل کمپلینٹس آ رہی، ان کو اس سے پہلے بھی ہم متعدد دفعہ وارننگ ایشو کر چکے ہیں اور جرمانہ بھی کیا تھا،
لیکن وہ باز نہیں آ رہے تھے. آج ہم نے ان کا جو کانٹریکٹ ہے منسوخ کر دیا ہے اور ہماری ڈسٹرکٹ انتظامیہ میں شکر گزار ہوں کمشنر فیصل آباد اور ڈپٹی کمشنر فیصل آباد اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر ان کی تعاون سے ہم نے یہ کانٹریکٹ فیصل آباد پارکنگ کمپنی کو دے دیا ہے. آج انشاءاللہ تھوڑی دیر میں اس کی ہینڈ اوور ٹیکن اوور ہو جائے گی. بالکل جی، جو پارکنگ کے مسائل تھے اور پارکنگ پر جو اوور چارجنگ کی جا رہی تھی اس حوالے سے اقدامات کیے گئے ہیں اور جو پارکنگ کر رہے تھے. آپ کا شکریہ. جھنگ کے مقام پر تریمو بیراج میں پانی کی سطح میں اضافہ. پانی کا بہاؤ 71,000 کیوسک سے تجاوز کر گیا. دریائے جہلم میں پانی آنے سے سطح مزید بلند ہونے کا اندیشہ ہے. 8,000 کیوسک کے اضافے کے بعد تریمو بیراج پر پانی کا بہاؤ 71,000 کیوسک سے تجاوز کر گیا. دریائے جناب کے حفاظتی بند میں موجود علاقے زیر آب ہیں. دریائے جہلم کے کنارے پر موجود کچی بستیاں زیر آب آنے کا خطرہ بڑھ گیا ہے. جھنگ کے نئے جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر میں اہم پیش رفت. ہائی کورٹ نے جوڈیشل کمپلیکس کے نقشے کی باقاعدہ منظوری دے دی. تعمیر کا عمل رواں سال ہی شروع کرنے کا فیصلہ. ابتدائی طور پر وکلاء کی چیمبر کے لیے جگہ مختص اور تعمیرات مکمل کی جائیں گی. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کے لیے عدلیہ اور ضلعی انتظامیہ کے تعاون کو سراہا گیا. صدر بار منیر احمد سدھانا کا کہنا تھا کہ تعمیر کا عمل جلد شروع کیا جائے گا. جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کا پروجیکٹ عرصہ دراز سے التوا کا شکار تھا. ان کا مزید کہنا تھا کہ جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کے لیے عدلیہ کے ساتھ ڈپٹی کمشنر کی خدمات بھی قابل تحسین ہیں. نئے کمپلیکس کی تعمیر سے جوڈیشل افسران اور وکلاء کے مسائل جلد حل ہوں گے. وکلاء کو چیمبرز سینیورٹی کی بنیاد پر الاٹ کیے جائیں گے. محکمہ صحت جھنگ کے ملازمین کے لیے اچھی خبر. 3 سال سے زائد عرصے سے کانٹریکٹ پر کام کرنے والے ملازمین کو مستقل کرنے کا فیصلہ. ملازمین کو مستقل کرنے کے لیے ریکارڈ طلب کر لیا گیا. ملازمین کو تمام ریکارڈ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس جمع کرانے کی ہدایت کی گئی ہے. 24 ملازمین کی فائلیں جمع، 16 ملازمین کے کیس مکمل کر کے ریکارڈ جمع کر دیا گیا، جبکہ 8 ملازمین کے ڈاکیومنٹس مکمل نہ ہونے پر نوٹس جاری کر دیا گیا. ملازمین کو جلد ڈاکیومنٹس جمع کرانے کی ہدایت کی گئی ہے. فیصل آباد میں سیکیورٹی انچارج الائیڈ اسپتال حکیم خانہ نیازی کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب. وی سی میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ظفر علی چودھری، ایم ایس الائیڈ اسپتال ڈاکٹر فہیم یوسف، سابق ایم ایس الائیڈ اسپتال ڈاکٹر رانا بشیر، پیٹرن ان چیف ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن ڈاکٹر معروف سمیت ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈکس سٹاف شریک ہوئے. جھنگ سے تعلق رکھنے والے شہید پولیس کانسٹیبل فیض اللہ کی 30ویں برسی. ایس پی انویسٹیگیشن رحمان قادر خان کی شہید کے گھر آمد. ایس پی انویسٹیگیشن نے شہید کے ورثاء سے ملاقات کی. اسی کے ساتھ یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. دیکھتے رہیے سٹی 41.